और आप बड़े सोर्स वाले कानूनदान हैं, आपसे एक बड़ी खबर निकलवानी है मैंने। सर ये बताइएगा कि इस वक्त खबरें गर्दिश कर रही हैं कि चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट याह्या अफरीदी की फैमिली जो है बड़ी नाराज़ है और बार बार उनको प्रेशर जाहिर किया जाता है, भाई बाकी इस्तीफे आ रहे हैं, आप भी इस्तीफा दो, हमारी जो इज़्ज़त है वो ख़राब हो रही है, और वो सख्त नाराज़ होकर यहाँ से चले भी गए हैं। तो क्या है ये वाक़तन है, ये सोशल मीडिया बहुत ज़्यादा इसके ऊपर मैंने भी सुनी है और पढ़ी है। बर से आप देखें, पाकिस्तान की तमाम बार्स ने प्रोटेस्ट किया है। आप लाहौर को देखें, कराची को देखें, जितनी भी बार एसोसिएशन है, जुल्म है कि जिस डॉक्टर को आपने चीफ जस्टिस बनाया था उसने अपनी कोर्ट दूसरी कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट के चीफ जस्टिस को बेंच नंबर 1 जो चीफ जस्टिस की कोर्ट है उसको दे दिए। ये बड़ी शर्म की बात है। जो अपने इदारे का दिफा नहीं कर सकता वो आइन का दिफा करेगा, वो इस मुल्क का दिफा करेगा, वो लोगों को इंसाफ देगा। ये वैसे शर्म बात है। पाकिस्तान के नामवर वकील रियासत अली आज़ाद साहब हैं। पाकिस्तान आज़ाद हुए को अब बड़े साल हो गए हैं, लेकिन रियासत अली आज़ाद साहब इस रियासत में वैध इंसान है जो आज़ाद हैं, बड़ा पॉइंट ऑफ व्यू रखती हैं, मौजूदा कानूनी पॉइंट ऑफ व्यू लेते हैं। सबसे पहले जो इस्तीफ़ों की लाइन आ गई है, मुतवक्के तौर पे 5 जो दिलेर जजेज़ हैं जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को ख़त लिखा, उनके भी इस्तीफ़ों की गूंज आ रही है। 2 नए इस्तीफ़े जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से 2 नए इस्तीफ़ों की गूंज है। मुल्क भर से जो गैरतमंद और दिलेर जजेज़ हैं उनके बारे में लोग कह रहे हैं कि ये भी इस्तीफ़ा आ जाएगा, वो भी आ जाएगा। लाइन अब इस्तीफ़े हो चुके हैं। सबसे पहले मुझे ये बताएं कि अगर जजेज़ इस्तीफ़ा देते हैं तो काला कोर्ट और जजेस जो इस्तीफ़ा दे के आ रहे हैं, क्या सड़कों का रुख करेंगे, 27वीं के ख़िलाफ़ जाएंगे? इस निज़ाम को बचाने के लिए काला कोर्ट क्या करेगा? जो आज़ाद ख्याल जजेस हैं वो तो सिस्टम से आउट हो रहे हैं और वो इस सिस्टम से थक चुके हैं। तो क्या आगे स्ट्रेटजी क्या नज़र आ रही है? सबसे पहले बताइए सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किसी एक जज का रिज़ाइन करना एज ए प्रोटेस्ट अगेंस्ट दी 26 एंड 27th अमेंडमेंट, तो वो बहुत मानी रखता है। जो सिविलाइज सोसाइटी होती है उसके अंदर एक शख्स भी अगर एहतजाज कर रहा होता है तो वो बहुत मैटर करता है, उसका प्रोटेस्ट रिकॉर्ड किया जाता है। लेकिन यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट जो इस मुल्क की आज़ाद और सबसे बड़ी अदालत थी, जो अदालत थी, अब वो अदालत जो है वो अदालत के जजेस ने जब रिज़ाइन कर दिया है, तो मैं किस अदलिया की बात करूं और किस निज़ाम की मैं बात करूं। और मैं समझता हूं कि इन जजेस के रिज़ाइन करने के बाद ये लोगों को, वकला को, बार को एड्रेस करेंगे और लोगों को सेंसिटाइज करेंगे। और डेफिनेटली इस वक्त चूँकि एक जमूद और सकूत है इस मुल्क के अंदर और इस तरह से एक खौफ और हरास का एक माहौल चल रहा है, और मैं समझता हूँ कि ये अब टूटेगा और अंधेरी रात अब उस मरहले में दाखिल हो चुकी है जिसके बाद रोशनी की उम्मीद। अच्छा सर ये बताइएगा कि हुकूमती वकला का ग्रुप जो है उसमें बड़े गैरतमंद वकला वो भी खुलकर सामने आया। कल मेरी जंगीर जदून से मैंने इंटरव्यू किया, उन्होंने कहा कि हम मैदान में निकलेंगे, हमने अदलिया बचानी है, आइन बचाना है, लोगों के हकूक बचाने हैं, हम मैदान में निकल रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हमें नहीं पता, हम जहाँ तक कुछ कर सके इस आइनी जो अदालतें बनाई गई हैं, जो अदालती निज़ाम तबाह कर दिए गए, इसको बचाने के लिए हम सड़कों पे आएंगे हर सूरत में। तो क्या स्ट्रेटेजी है काला कोर्ट, क्योंकि आप एक ओहदेदार रहे हैं और आपका एक वोट बैंक है इस्लामाबाद के बाहर के अंदर, क्या आगे स्ट्रेटेजी बनती हुई दिखाई दे रही है आपको मुल्क भर से? आप देखें, पाकिस्तान की तमाम बार्स ने प्रोटेस्ट किया है। आप लाहौर को देखें, कराची को देखें, जितनी भी बार एसोसिएशन है, लेकिन जो आज़ाद मंच वकला हैं उनकी राय बिल्कुल यही है कि वो सड़क पे भी आने के लिए तैयार है, वो प्रोटेस्ट भी करेंगे। लेकिन लोगों के ज़ाती मफाद है सब बनने के, चूँकि उनको मफाद मिलता है, उनको ऑटो मिलते हैं, उनको माली मनफियत मिलती है, इसलिए मैं समझता हूँ कि ऐसे वकला को भी कंडेम करना चाहिए। ये काले जो आज इस वक्त आइन के साथ नहीं खड़ी हो रही, जो अदलिया के साथ, चूँकि ये इदारे किसी के बाप की जागीर तो नहीं है, ये इस मुल्क और आवाम के हैं, तो हम उसके साथ या निकलेंगे, इंशाल्लाह प्रोटेस्ट करेंगे। अच्छा सर, कल वफाकी आइनी अदालत का क़याम हो चुका है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर ही वफाकी आइनी अदालत का क़याम हुआ है। कल हलफ बर्दारी की तकरीब थी, वहाँ पे वकला ने शिरकत नहीं की, अलबत्ता वहाँ पे प्राइवेट मुलाजिम लेकर कुर्सियों पे बैठाए गए थे। आपने वो कल तकरीब देखी, कितने के लोग मौजूद थे? मैं चूँकि उससे पहले अपने एक केस में पेश हुआ, ये कितना बड़ा जुल्म है कि जिस डॉक्टर को आपने चीफ जस्टिस बनाया था उसने अपनी कोर्ट दूसरी कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट के चीफ जस्टिस को बेंच नंबर 1 जो चीफ जस्टिस की कोर्ट है उसको दे दिए।
یہ بڑی شرم کی بات ہے. جو اپنے ادارے کا دفاع نہیں کر سکتا وہ آئین کا دفاع کرے گا, وہ اس ملک کا دفاع کرے گا, وہ لوگوں کو انصاف دے گا. یہ بحث شرم بات ہے. سر کل آپ نے جو آئینی بینچ آئینی عدالت کے سربراہ ہیں جسٹس امین الدین صاحب, میں نے اور وطی اللہ جان صاحب نے ان سے سوال کیے تھے کہ جو سپریم کورٹ میں آپ لوگ کچھ فیصلے نہیں کر سکے تو آئینی عدالت بنا کر کیا فیصلے کر لیں گے. تو انہوں نے کہا ہمارے فیصلے بولیں گے, بے فکر رہے ہیں آپ لوگ, ہمارے فیصلے بولیں گے. تو وہ تو بڑا موٹیویٹ نظر ہے. وہ جو بولنے کی انہوں نے بات کی, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ان کی ججمنٹ بولے گی, اس کے اوپر جو لوگ بولیں گے نا وہ اس کی بات کریں گے, ہمارے فیصلے بولیں گے. جو وہ ان کو سلواتے پڑھ کے سنائیں گے نا, ان کے فیصلے اس طرح سے بولیں گے, ان کی اپنی ججمنٹ نہیں بولے گی. جو لوگوں کی آواز ہے نا اس ججمنٹ کے خلاف, اس کی آواز انہوں نے بات کی ہے کہ جی ہمارے ججمنٹ جو ہیں وہ بولیں گی, کہ جی عوام بولے گی اس کے اوپر. تو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے 187 پورے پاکستان میں آئینی کیسز تھے, اور آپ نے ایک نئی سپریم کورٹ کے اوپر ایک بڑی عدالت بنا دی جس کی ججمنٹ جو ہے وہ بائنڈنگ ہوگی. سپریم کورٹ تو اب ایک ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ رہے گی, جیسے وہ سول جج کے فیصلے کے خلاف اپیل سنتی ہے, اسی طرح وہ بھی اپیلیں سنے گی. کوئی آئین کا اختیار ان کے پاس نہیں, کوئی کانسٹیٹیوشن کا اختیار ان کے پاس نہیں ہے. بس ایک خوبصورت بلڈنگ ہے جو باہر سے آنے والے لوگوں کو آپ بتا سکیں کہ یہ کبھی سپریم کورٹ ہوا کرتی تھی. اچھا, آئینی عدالت جو بنی ہے اس کے انڈر کون کون سی ڈومینز آئیں گی, کون کون سے کیسز جو ہے وہ آئینی عدالتوں کے اندر لگائے جائیں گے؟ جو آرٹیکل 199 کے تحت آئینی بینچ ہائی کورٹ کے اندر جو فیصلے سنے گا, اس کی تمام اپیلیں ایوری تھنگ وہ کانسٹیٹیوشن کورٹ میں جائے گی. اچھا, لاسٹلی یہ بتائیے گا کہ یہ جو 26ویں ہوئی ہے, 27ویں آ گئی اور اب 28ویں کی خبریں آ چکی ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ ہم کوئی مائی کا لال جو ہے, فیصل واڈا صاحب کہتے ہیں کوئی مائی کا لال جو ہے وہ اب سر اٹھا کے نہیں آگے آ سکتا, ہم جو چاہیں کریں گے اور جو چاہیں گے پاس کریں گے, اور جو ریزائن دینا چاہتا ہے جلدی جلدی لائن بنا کے آئے, ریزائن دستی ایکسیپٹ ہوگا, کوئی دیر شیر والا کام نہیں ہے. تو اب یہ مجھے بتائیں کہ یہ جو ابھی بن چکا ہے, آپ کیونکہ بڑے سینئر وکیل ہیں, پوائنٹ آف ویو بہت ہے, بڑا تجربہ ہے آپ کا, یہ اوور ٹرن کب ہو جائیں گی, کبھی ہو جائیں گی, نہیں ہو پائیں گی, کیا سین ہوگا؟ یہ تو ان کا کہنا کہ جی وہ بڑھ کے مار رہے ہیں اور یہ نظام ہے, یہ کسی کے باپ کی جاگیر تو ہو نہیں سکتی نا کہ جی کسی کے کہنے پہ استعفے لیے جائیں, دیے جائیں اور نکالے جائیں اور اس طرح کی بڑھ کے, یہ تو مناسب ہی نہیں لگتا نا. آئین اور قانون کے ساتھ ہی اس ملک کو چلنا ہے, جو کہ اس وقت نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ آئندہ آنے والی کوئی بھی حکومت ہوگی 2/3 میجارٹی سے یہ ساری ترمیمیں جو ہیں یہ ریورس ہو جائے گی. یہ ترمیمیں اب آئین تو رہا نہیں ہے, اس میں 28ویں ترمیم, 27ویں, 26ویں, اس کو کہنا اب یہ ایک قسم کا نیا آئین بن گیا ہے. یہ جس پارلیمنٹ نے کیا اس کی اپنی سینٹیٹی جو ہے نا وہ کوشچن ہے. جس طرح سے پی ٹی آئی کی سیٹیں ان کو بانٹی گئی ہیں وہ بالکل غیر قانونی تھی, تو جس طریقے سے وہ پارلیمنٹ بنی اسی طرح کی وہ آگے امینڈمنٹس کر رہے ہیں. اچھا, یہ بتائیے گا کیونکہ ایک پارٹی جو ہے پاکستان تحریک انصاف ہو, یہ موقف اختیار کرتی کہ ان کے پاس وہ رائٹ نہیں ہے کہ آئینی ترمیم لا سکے. کل کو اگر فارم 45 درست سمت میں چلا جاتا ہے اور جو فارم 45 والے ہیں وہ لوگ جیت جاتے ہیں اور ان کو شکست زدہ قرار دیا جاتا ہے, تو کیا یہ ترمیم کانسٹیٹیوشن کا حصہ بن سکے؟ کیونکہ یہ تو ہارے ہوئے تھے, فیصلہ اگینسٹ ہے. ایسا ہو جاتا ہے, فیصلہ آ جاتا ہے, تو پھر تو یہ جو 1958 سپریم کورٹ کی 200 کیس ہے کہ اس کے اندر سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ جی اگر ود آؤٹ بلڈ شیڈ کوئی چینج آ جاتی تو وہ لیجیٹیمیٹ چینج ہے. تو اس کو 1972 سپریم کورٹ آسما جیلانی کیس میں انہوں نے کہا تھا کہ نہیں, اگر جس چیز کی سورس, جس کی فاؤنڈیشن انلیگل ہے, انکانسٹیٹیوشن ہے, اس کے اوپر جتنا بھی سپر اسٹرکچر بنا لیا جائے وہ انلیگل ہوگا, تو یہ ساری امینڈمنٹس جو ہے نا کولیپس کر جائیں گی. اور اس پہ یہ عمارت گر جائے گی. سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے ٹھیک ہے, اس کے اندر انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی. اچھا سر, ایک اور, آپ بڑے سورس والے قانون دان ہیں, آپ سے ایک بڑی خبر نکلوانی ہے میں نے. سر یہ بتائیے گا کہ اس وقت خبریں گردش کر رہی ہیں کہ چیف جسٹس سپریم کورٹ یحییٰ فریدی کی فیملی جو ہے بڑی ناراض ہے اور بار بار ان کو پریشر ظاہر کیا جاتا ہے, بھائی باقی استعفے آ رہے ہیں, آپ یہ استعفیٰ دو, ہماری جو عزت ہے وہ خراب ہو رہی ہے, اور وہ سخت ناراض ہو کر یہاں سے چلے بھی گئے ہیں. تو کیا ہے یہ واقعتاً ہے یا سوشل میڈیا بہت زیادہ اس کے اوپر؟ میں نے بھی سنی ہے اور پڑھی ہے, لیکن میرے پاس اس کا کوئی انفارمیشن نہیں ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جسٹس منیر ہو, جسٹس فائز عیسیٰ ہو یا یحییٰ فریدی ہو, ان میں کوئی فرق نہیں. تھینک یو سر.